माशाअल्लाह हजरत देखिए ये आपके यहाँ के नहीं हैं, ये बिहार के नहीं हैं, इनको पहचान लीजिए। ये फलाही काम के लिए अपने तमाम आल औलाद को अपने सूबे को छोड़ करके हजरत मौलाना अमजद साहब, हजरत मौलाना वसीम अहमद साहब ने माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह अभी हाल ही में हजरत का निकाह हुआ है। दुआ कीजिए अल्लाह ताला इन दोनों लोग की उम्र में बरकत अता फरमाए। बोल दीजिए आमीन। माशाअल्लाह इन्होंने 500 रुपया दिया है। अल्लाह ताला इस जोड़े को कबूल फरमाए। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह माशाअल्लाह। मदीने की के जिस तरफ गुजर जाए हाय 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 कह दे तड़प के सुभान अल्लाह। कि जिस तरह वीडियोस अगर आप चाहते हैं तो अभी इसी वक्त सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में। अस्सलाम वालेकुम, खुदा हाफिज़। माशाअल्लाह देखिए निकाबत पर निकाबत हो रही है और अल्हम्दुलिल्लाह आप तमामी हजरात बकौल समात कर रहे हैं। अब 4 मिसरे नया हाजिर कर रहा हूँ जो एक मरतबा यूट्यूब पे मैंने पढ़ा है। अब सुन के बतलाइए, पेश करता हूँ। बहुत अजीब मतला है कि एक शेर आपके लिए मुझे याद आ गई। मैं उधर बैठा था लेकिन आपकी चाहत ने हमें खींच के अल्लाह माशाअल्लाह। कदम कदम पर खामोश कोई नहीं रहेगा। कदम कदम पर बेशक नगीना दिखाई दे, कदम कदम पर नगीना दिखाई दे। बहारे अर्श का वो जीना दिखाई दे, बहारे अर्श का वो जीना दिखाई दे। अल्लाह आपको ज़मीन अता करे भाई, अल्लाह आपको ज़मीन अता करे जहाँ से सिर्फ मदीना दिखाई दे। माशाअल्लाह माशाअल्लाह कहते हैं मदीना के नाम पे सुभान अल्लाह। अल्लाह कबूल फरमाए माशाअल्लाह। यहाँ के बच्चों में और जो जितने बैठे हैं इसमें आपकी बरकत है। परवाज हो तेरी शाहीन की, परवाज से आगे रख दे है कदम वक्त की आवाज से आगे। माशाअल्लाह बहरहाल ये आपकी ज़रा नवाजी, आपकी मोहब्बत अल्लाह ताला इसे कबूल फरमाए आमीन। आइए ज़रा अभी देखिए वो मेरा रुख दूसरी तरफ कर दिए मौलाना, और मैं भी किसी का कर्ज छोड़ता नहीं हूँ, उनको वापस ही करता हूँ। एक मतला जब मदीने का जिक्र हो गया है, एक बार मदीने के नाम पे हाथ उठा के कह दे सुभान अल्लाह। अब जो मदीना जाना चाहते हैं वो भी एक बार हाथ उठा दे माशाअल्लाह। अब 4 मिसरे हाजिर करता हूँ। अल्लाह ताला हम पढ़ने को और सुनने को कबूल फरमाए। मुलाहिजा फरमाए कि बस गई मदीने की, बोले सुभान अल्लाह। ये आपका मिसरा एक तरफ और दिल खैराबादी का मिसरा। मुलाहिजा फरमाए कि बस गई मदीने की, बस गई मदीने की याद मेरे सीने में, बस गई मदीने की, बस गई मदीने की याद मेरे सीने में, बस गई मदीने की याद मेरे सीने में, बस गई मदीने की बस गई मदीने की याद मेरे सीने में, याद मेरे सीने में। ऐ हवा उड़ा ले चल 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 चल, ऐ हवा उड़ा ले चल। क्या हम सबको मदीने में, ऐ हवा उड़ा ले चल। जज़ाकल्लाह अल्लाह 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 माशाअल्लाह। हजरत मौलाना मखमूर हयात, हजरत मौलाना मखमूर हयात साहब ने 100 रुपया दिया है। अल्लाह ताला इनके देने को कबूल फरमाए। जज़ाकल्लाह माशाअल्लाह। समेती अब्दुल कय्यूम साहब आए हाय आ ही गए पीछे पीछे। अल्लाह अकबर। मुबारकबाद दिल खैराबादी आपको पेश करता है। समेती साहब आपने सियासत समेत इस इस्लाही प्रोग्राम में, मस्जिद के प्रोग्राम में हिस्सा लेकर के ये साबित किया है कि सियासत अपनी जगह है। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आप
آپ کے جذبات کی قدر میں کر رہا ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کو قبول فرمائے۔ 1000 روپیہ مسجد پر دیا ہے، سمیتی کے لیے دعا کیجیے اللہ تعالیٰ انہیں قبول فرمائے۔ ماشاءاللہ، بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ ایک بار اور پڑھ رہا ہوں اس مطلع کو، ہو سکتا ہے کہ دوسرا کوئی ممبر ہو جائے، مزہ آ جائے گا۔ ملاحظہ فرمائے کہ بس گئی مدینے کی یاد میرے سینے میں، بس گئی مدینے کی۔ ماشاءاللہ، حافظ شارف صاحب دامت برکاتہم آ گئے ہیں ایک بھاری بھرکم شخصیت کے ساتھ، حضرت مولانا عبید الرحمان صاحب۔ اب اور اسٹیج معتبر ہو گیا، مزہ آئے گا۔ بس گئی مدینے کی یاد میرے سینے میں، تھوڑا سا اور بڑھا دو بیٹا، بہت اچھا مائک ہے ماشاءاللہ۔ بس گئی مدینے کی یاد میرے سینے میں، بس گئی مدینے کی یاد میرے سینے میں، بس گئی مدینے کی یاد میرے سینے میں، یاد میرے سینے میں۔ اے ہوا اڑا لے چل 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 چل، اے ہوا اڑا لے چل ہم سب کو مدینے میں، اے ہوا اڑا لے چل۔ ماشاءاللہ، ایک منٹ، میں آپ سے یہی پڑھنے کے بول رہا تھا۔ اللہ اکبر، جزاک اللہ، جزاک اللہ، ماشاءاللہ۔ دیکھیے ماشاءاللہ حضرت، دیکھیے یہ آپ کے یہاں کے نہیں ہیں، یہ بہار کے نہیں ہیں، ان کو پہچان لیجئے۔ یہ فلاحی کام کے لیے اپنے تمام آل اولاد کو، اپنے صوبے کو چھوڑ کر کے حضرت مولانا امجد صاحب، حضرت مولانا وسیم احمد صاحب نے، ماشاءاللہ جزاک اللہ، ابھی حال ہی میں حضرت کا نکاح ہوا ہے، دعا کیجئے اللہ تعالیٰ ان دونوں لوگ کی عمر میں برکت عطا فرمائے، بول دیجئے آمین۔ ماشاءاللہ انہوں نے 500 روپیہ دیا ہے، اللہ تعالیٰ اس جوڑے کو قبول فرمائے، جزاک اللہ، جزاک اللہ، ماشاءاللہ۔ مدینے کی کہ جس طرف گزر جائیں، ہائے ہائے ہائے، کہہ دے تڑپ کے سبحان اللہ، کہ جس طرف گزر جائیں راستہ مہک اٹھے، اللہ اللہ، ماشاءاللہ، نعرہ تکبیر، ہائے ہائے ہائے، ماشاءاللہ۔ حضرت حافظ و قاری جناب محمد شارف صاحب دامت برکاتہم نے 200 روپیہ دیا ہے، اللہ تعالیٰ ان کے کاروبار میں، ان کی جان و مال میں برکت عطا فرمائے۔ مدینے کی، حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب صحابہ اکرام اللہ کے رسول کو تلاش کرتے تھے تو کیسے تلاش کرتے تھے؟ دل خیر آبادی کا شعر بتلائے گا کہ جس طرف گزر جائیں راستہ مہک اٹھے، جس طرف گزر جائیں راستہ مہک اٹھے، جس طرف گزر جائیں راستہ مہک اٹھے، راستہ مہک اٹھے، ہے کمال کی خوشبو، ارے آپ کے پسینے میں ہے کمال کی خوشبو۔ کیا نام ہے بھائی آپ؟ اللہ اکبر، حافظ ہے ماشاءاللہ۔ دیکھیے حفاظ اکرام، یہاں کے علماء اکرام، ایک ایک کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ حافظ مرشد ربانی صاحب، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، 100 روپیہ آپ نے دیا ہے، جزاک اللہ، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ قاری سرفراز صاحب اس کی آپ کو انتقال ہو گیا، اللہ اکبر۔ قاری سرفراز صاحب کے والد محترم، اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو نور سے بھر دے، اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند کر دے، اللہ تعالیٰ ان بچوں کو صبر جمیل عطا فرمائے، بول دیں آمین۔ مدینے کی
کہہ دو اب کیا کہنا ہے کہ کہہ دو موجے طوفان سے کہہ دو موجے طوفان سے راستہ بدل ڈالے کہہ دو موجے طوفان سے کہہ دو موجے طوفان سے راستہ بدل ڈالے راستہ بدل ڈالے کہہ دو موجے طوفان سے کہہ دو موجے طوفان سے کہہ دو موجے طوفان سے راستہ بدل ڈالے راستہ بدل ڈالے مصطفیٰ کے دیوانے بیٹھے ہیں سفینے میں مصطفیٰ کے دیوانے